बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स और कुछ एक्सक्लूसिव पेश गोइयों के साथ। नादरीन, मारूफ एस्ट्रोलॉजर है 90 साला बाबा प्रोफेसर गनी जावेद, उनकी पेश गोई आप सुनते रहते हैं। और बाबा जी दाता दरबार वालों की तो हम आपको कमोबेश हर वीडियो में कोई ना कोई पेश गोई नसीहत बयान करते रहते हैं। लेकिन आज जो वीडियो हम लेकर बनाने जा रहे हैं और जो पेश गोइयां लेकर आए हैं वो बहुत हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं। प्लूटो की पाकिस्तान की मुखालफत वाले खाने में आमद की वजह से प्रोफेसर गनी जावेद ने बड़ी खौफनाक पेशगोइयां की हैं और ये कहा है कि जो मौजूदा हुकूमत है वो इक़्तिदार संभालते ही इंतहाई परेशान कुन सूरत हाल से दो चार होने वाली है और इसके हाथों के तोते उड़ जाएंगे। ऐसी ऐसी जगहों से इसकी मुखालफत शुरू हो जाएगी और आवाम में आए रोज इसके हवाले से मनफी जो तासुर है वो बढ़ता जाएगा और आखिर ये चंद माह के अंदर ही अपने अंजाम से दो चार हो जाएगी। इमरान खान के हवाले से बड़ी हौसला अफजा पेशकश की है, पेश गोई की है प्रोफेसर गनी जावेद ने और सितंबर में उनके बरसर इक़्तिदार आने की पेश गोई कर दी है। बहुत बड़ी पेश गोई, लेकिन साथ ही नवाज शरीफ के अप्रैल में अगले माह वापस लंदन जाने की पेशगोई भी कर दी है उन्होंने। बाबा जी दाता दरबार वालों ने एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल बयान की है और कहा है कि मरियम नवाज और गंडापुर के दरमियान एक मुकाबला शुरू होने जा रहा है और ईद तक दोनों में समझ लें कि बहुत सख्त मुकाबला रहेगा और इस जो मार्का होगा उसमें गंडापुर फाते रहेंगे। ये मार्का किस मैदान में होने जा रहा है, पूरे पाकिस्तान के मीडिया का इस लड़ाई पर, इस जंग पर फोकस होगा। ये लड़ाई, ये जंग किस अंदाज की होगी, ये कारकर्दगी की होगी और वो कारकर्दगी किस शोबे में होगी वो भी आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे तफसील के साथ। और कुछ नाज़रीन खबरें हैं एक्सक्लूसिव आज आपके लिए। एक तो शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं, आपको पता ही है, क्योंकि उनकी अक्सरियत जो मसनूई तौर पर फार्म 45 से बिल्कुल हट कर एक जाली फार्म 47 वाली उनकी ये जो बनाई थी उनकी अक्सरियत, वो उसकी वजह से जीत गए हैं। लेकिन अदालतें इस हवाले से क्या फैसला करने जा रही हैं, ये पेशगोई की है बाबा जी दाता दरबार वालों ने, वो भी इसी वीडियो में शामिल है। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान में दहशत गर्दी की लहर है उसके हवाले से एक बड़ी अच्छी खबर आई है और वो ये है कि जो अफगान तालिबान की हुकूमत है उन्होंने जो टीटीपी के लीडर है उन्हें बुलाकर उनकी सरजनश की है, उनके साथ सख्त लबो लहजे में दो टोक बात की है और उनसे कहा है कि मेहरबानी करें और आप पाकिस्तान में जो अपनी अस्करी सरगर्मियां हैं वो बिल्कुल ज़ीरो कर दें, बंद कर दें, क्योंकि अब हमसे मज़ीद बर्दाश्त नहीं होता। ये गुफ्तगू किससे की है? पाकिस्तान से एक आला सतह का वफद गया है उलमा कराम का। वो उलमा कराम कौन है, ये तफसील भी आज हम आपके लिए एक्सक्लूसिव लेकर आए हैं। ये सारी तफसीलात हम जो खबरें हैं वो बाद में बयान करेंगे। पेश गोइयां हम आपके लिए पहले लेकर आ रहे हैं जिस तरह के हमारा फॉर्मेट है। उससे पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जो हमारी नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें, क्योंकि ये एक्सक्लूसिव पेशगोइयां, एक्सक्लूसिव हालात व वाक़यात और एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड खबरें हमारे चैनल का खास एक समझ लें कि इम्तियाज़ है और वो हमेशा हम आपके लिए नई चीज़ लेकर आते हैं। अगर आप बेल आइकन दबा देंगे तो नोटिफिकेशन आपको ज़रूर पहुंचता रहेगा और कोई अहम जो वीडियो है वो वो मिस नहीं होगी। नाज़रीन, अब बात करते हैं प्रोफेसर गनी जावेद की। 90 साला एस्ट्रोलॉजर है पाकिस्तान के। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल की जो पेश गोई है उन्होंने 48 घंटे पहले कर दी थी और इस चीज़ के अब तक गवाह भी मौजूद हैं कि जिनके साथ उन्होंने ये गुफ्तगू की थी कि प्लूटो का उनके मुकाबला आ जाना, प्लूटो और सूरज का मुकाबला आ जाना उनके जायचे में एक यूं समझ लें कि जो इल्म नजूम की रूह से एक मौत का या बिंतहाई लो ब्लड प्रेशर का, कि समझो मौत नुमा सूरत हाल का जो इंसान को दरपेश हो सकती है या बिल्कुल मौत का वो पेश खैमा होता है। मोहतरमा के जायचे में ये चीज़ देखकर उन्होंने तो 3-4 जो उनके करीबी लोग थे उन्हें ये कहा कि अगले 48 घंटे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की ज़िंदगी को शदीद ख़तरा लाक है। और फिर आपने देखा कि रावलपिंडी में उन पर हमला हुआ और वो अल्लाह को प्यारी हो गई। नाज़रीन, ऐसी ही उन्होंने अपनी 90 साला ज़िंदगी में बहुत सी पेशगोइयाँ की हैं और 35 बरसों से, पिछले 35 बरसों से वो इल्म नजूम का बहुत बड़ा असासा है, इस मुल्क में गिने जाते हैं और बहुत अहम पेशगोइयाँ वो कर चुके हैं।
تازہ ترین پیشگوئی انہوں نے یہ کی ہے کہ جو عام انتخابات کے بعد اب ایک جعلی مینڈیٹ والی حکومت برسر اقتدار آئی ہے، اسے اپنے برسر اقتدار آنے کے ساتھ ہی شدید ترین بحرانوں کا سامنا ہونے جا رہا ہے، سیاسی حوالے سے بھی، امن و امان کے حوالے سے بھی اور قانونی حوالے سے بھی، اور خاص طور پر جو عالمی صورتحال ہے اس حوالے سے بھی، یعنی چومکھی لڑائی لڑنا پڑے گی شہباز شریف کو، لیکن وہ یہ لڑائی نہیں لڑ سکیں گے کیونکہ جو برادر بزرگ ہیں، بڑے بھائی میاں نواز شریف، وہ اگلے ماہ حالات سے مایوس ہو کر بیرون ملک جا رہے ہیں۔ اپریل میں ایسا کہنا ہے پروفیسر غنی جاوید کا، ان کا کہنا ہے کہ شریف خاندان کا یہ آخری اقتدار ہوگا اور یہ اتنا تشویشناک اور اتنا پریشان کن ہوگا کہ اس کے بعد یہ لوگ سیاست سے ہی توبہ طائب ہو جائیں گے اور بیرون ملک جا کر اپنی جو بے پناہ ان کی دولت کمائی ہوئی ہے اس سے پرسکون زندگی گزاریں گے۔ پاکستان کے معاملات سے وہ بالکل کٹ آف ہوتے نظر آ رہے ہیں اگلے چند سالوں کے دوران۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو عمران خان ہیں وہ جلد اسمبلیوں میں واپس آئیں گے، لیکن اس سے پہلے انہیں ایک بڑی جنگ لڑنا پڑے گی، اور وہ جنگ سمجھ لیں کہ کسی توقف کے بغیر ہی فوراً ہی شروع کرنے جا رہے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ عید سے پہلے ہی رمضان المبارک کے دوران ہی پورے ملک میں ہاہاکار مچ جائے گی۔ اور چونکہ یہ جو حکومت آئی ہے PDM-2، اس نے جو اس کے جتنے بھی اتحادی ہیں سب کے ساتھ عجیب و غریب وعدے کر رکھے ہیں، وہ کسی ایک وعدے پر بھی وہ پورا نہیں اتر سکیں گے۔ شہباز شریف نہ اتحادیوں کے ساتھ جو وعدے کیے گئے ہیں وہ ان پر پورا اتر سکیں گے، اور نہ ہی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وعدے کیے گئے ہیں نہ اس پر پورا اتر سکیں گے، اور نہ ہی جو امریکہ، سعودی عرب، چین اور جو دوسرے ممالک ہیں پاکستان کے دوست ہمسایہ ممالک، ان کے ساتھ جو وعدے کیے گئے ہیں وہ ان پر بھی پورا نہیں اتر سکیں گے، اور IMF کے ساتھ جو وعدے کیے گئے ہیں ان پر بھی پورا نہیں اتر سکیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ ہر کسی کے ساتھ ایک بالکل مختلف وعدہ کر لیا گیا ہے۔ مثال کے طور پر عوام کے ساتھ وعدہ ہے کہ ہم آپ کو ریلیف دیں گے، لیکن IMF کے ساتھ وعدہ ہے کہ جی ہم سخت فیصلے کریں گے۔ اب اگر IMF کی مانیں گے تو عوام ناراض ہوں گے، اگر عوام کی مانیں گے تو IMF پیکج نہیں دے گا۔ اسی طرح جو امریکی کیمپ ہے، امریکی ملاک ہے، برطانیہ ہے، امریکہ ہے، انڈیا ہے، ان کے ساتھ یہ وعدے کیے گئے ہیں کہ ہم انڈیا کو وسط ایشیا تک، افغانستان تک، ایران تک پاکستان کا جو زمینی روٹ ہے وہ دیں گے تجارت کے لیے، اور خود پاکستان بھی تجارت کھول دے گا۔ لیکن دوسری طرف جو چین ہے اس سے بھی یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ جناب ہم انڈیا کے جو اثر و رسوخ کو پاکستان میں کم کریں گے اور سی پیک کو تیزی دیں گے، سی پیک کو بھی تیزی دیں گے ایران کے ساتھ، اور ایران اور چین کے جو تعلقات ہیں، ایران اور چین کے درمیان ہم کوریڈور بنیں گے، یعنی ایک طرف انڈیا اور سینٹرل ایشیا کے درمیان کوریڈور بننے کا وعدہ کیا ہوا ہے، دوسری طرف چین کے اور ایران کے درمیان کوریڈور بننے کا وعدہ کیا ہوا ہے۔ اب جس طرح کے عالمی حالات ہیں، پھر امریکہ کا دباؤ آئے گا تو آپ سی پیک کو پس پش ڈال دیں گے، چین اور ایران کے حوالے سے جو گیس پائپ لائن کا ایشو ہے اسے بھی پس پش ڈال دیں گے، جس سے چین ناراض ہو جائے گا۔ تو جو وعدے آپ نے کیے ہوئے ہیں کسی ایک پر تو آپ سے عمل ہوگا نہیں۔ اگر آپ یک طرفہ طور پر سارے معاملات پرو انڈین کر دیں گے، انڈیا کو سینٹرل ایشیا تک آپ دے دیں گے ہر طرح کا ایکسیس، تو آپ کی اسٹیبلشمنٹ کا ایک حصہ بھی ناراض ہوگا، چین بھی ناراض ہوگا، تو یہ فیصلہ کرنا بھی آپ کے لیے اتنا آسان نہیں ہوگا۔ مسئلہ کشمیر کی وجہ سے کشمیری اور پاکستانی عوام بھی ناراض ہوں گے۔ یعنی ایسے وعدے انہوں نے کر لیے ہیں جو ان کے بس میں نہیں ہے، لیکن صرف اقتدار کے لالچ میں، صرف اقتدار کی ہوس میں ہر کسی سے انہوں نے جھوٹ بولا ہے، اور جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، اس لیے یہ کہیں پر بھی سٹینڈ نہیں کر سکیں گے۔ ایسا کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ ان کی جو تفصیلی پیش گوئیاں ہیں وہ ہم پہلے بھی آپ کے لیے لے کر آتے رہے ہیں، لیکن انہوں نے یہ جو منظر کشی کی ہے کہ آنے والا دور جو ہے وہ شہباز شریف کے لیے کیوں اتنا خوفناک ہوگا، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے ہر چیز کی جو بنیاد ہے وہ جھوٹ پر رکھی ہوئی ہے، حتیٰ کہ ان کی جو کامیابی ہے وہ بھی ایک جھوٹے مینڈیٹ پر ہے کہ ان کو فارم 45 کے مطابق کم و بیش 100 کے قریب فارم 45 ہیں مختلف قومی اسمبلی کے حلقوں کے، کچھ MQM کے ہیں 16-18، کچھ اسی طرح 50-60 نون لیگ کے ہیں، کچھ اور جماعتوں کے ہیں، پیپلز پارٹی کے ہیں، کہ جنہیں وہ شکست کھا چکے ہیں، لیکن ایک جعل سازی کے ساتھ، جعلی بھی نہیں جعل سازی کے ساتھ فارم 47 تیار کر کے ان کی کامیابی کا اعلان کر دیا گیا ہے، لیکن وہ کامیاب تو ہیں نہیں۔ جب یہ عدالتوں میں معاملات جائیں گے تو یہ ان لوگوں کی جو
सीटें हैं वो अचानक सब खत्म हो जाएंगी और फिर वहां पर जो पीटीआई के लोग आ जाएंगे और जिसके बाद आप देखेंगे कि फिर इमरान खान को वजीर आज़म बनाने के सिवा इनके पास कोई रास्ता नहीं होगा। अगर वजीर आज़म अगर ये इमरान खान को बना देंगे, पीटीआई को उनकी नशिस्तें दे देंगे, फिर तो ये सिस्टम 5 साल चल जाएगा, क्योंकि वो हकीकी मैंडेट उसके पुष्ट पर आ जाएगा। लेकिन अगर हकीकी मैंडेट इनकी पुष्ट पर नहीं आता इन असेंबलियों की, तो फिर इन असेंबलियों का आप यूं समझ लें कि तिया पंचा होने में चंद माह की देर है। दूसरी तरफ एक बड़ी एहतजाजी तहरीक चल रही होगी, जैसा कि प्रोफेसर गनी जवेद ने अपनी पेशगोई की है कि प्लूटो पाकिस्तान के जायचे में आ चुका है, प्लूटो पाकिस्तान के मुखालिफ खड़ा हो गया है आकर, और उसकी वजह से पाकिस्तान में आए रोज सूरत हाल बदतर से मजीद बदतरीन होती जाएगी। और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम भी नहीं है, मुआशी इस्तेहकाम भी नहीं है, और जो खित्ते की सूरत हाल है उसके हवाले से भी हम गो मगो का शिकार हैं। हम जब तक किसी एक तरफ नहीं लगेंगे, यानी ये जो हमारी खारजा पॉलिसी का जो ऊंट है वो किसी एक करवट नहीं बैठेगा, तो हम इसी तरह न धोबी का कुत्ता, न घर का न घाट का, हमारा हाल यही रहेगा। क्योंकि हम चाहते तो ये है कि हम अमेरिका को, बरतानिया को, इंडिया को, इसराइल को भी राजी रखें, लेकिन दूसरी तरफ रूस और चीन और ईरान और सऊदी अरब के साथ भी हमारे जो ज़ाती और खसूसी ताल्लुकात हैं वो भी मुतासर ना हो। ये कैसे मुमकिन है नाज़रीन? वो ख़ास तौर पर इन हालात में कि जब दुनिया 2 बुलाकों में तकसीम हो चुकी है और एक बहुत खौफनाक तीसरी आलमी जंग जो गैर एलानी आलमी जंग है वो शुरू हो चुकी है, और आने वाले महीनों में और आने वाले सालों के दरमियान इसने मजीद बढ़ना है। ये भी पेशगोई अब तो आ गई है कि दुनिया में बिजली का एक खौफनाक तरीन बहरान आने वाला है। इतनी बढ़ जाएगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो मशीनरी है वो इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि बिजली का इस्तेमाल जो है वो दुगना हो जाएगा पूरी दुनिया में। और जब वो दुगना होगा तो जो पहले से मौजूद बिजली है वो इसके लिए नाकाफी होगी। उसके लिए फिर आपको, अगर आप हंगामी तौर पर बिजली तैयार करेंगे तो वो महंगी होगी, लेकिन अगर आप जो लंबे प्रोजेक्ट हैं जैसे कि एटमी बिजली है, जैसे कि पन बिजली है जो सस्ती बिजली है, या शमसी बिजली है या हवाई बिजली है, अगर आप वो तैयार करेंगे तो उनमें काफ़ी टाइम लगेगा। तो इसलिए दुनिया जो है एक बड़े मुआशी बहरान से दो चार होने जा रही है। उसकी एक वजह तो जो बिजली की बंदिश या बिजली की बहुत बड़े पैमाने पर कमी है वो होगा, और दूसरा ये जो नई महाजरा, ये जो नई जंगें छिड़ गई हैं और मजीद उनमें तेज़ी आने जा रही है अगले चंद माह के दौरान और चंद सालों के दौरान ख़ास तौर पर, उसकी वजह से सूरत हाल जो है वो छोटे ममालिक के लिए, या यूँ समझ लें कि तरक्की पजीर ममालिक के लिए जिनकी मईशत पहले से ख़राब है, उनके लिए तो बहुत तशवीशनाक सूरत हाल होगी। और वही हुकूमतें सर्वाइव कर सकेंगी जिनके पीछे आवाम की सपोर्ट होगी, या जिनके पास ऐसी टीम होगी कि जो करप्शन से पाक हो, एक मिशनरी जज्बे के तहत सियासत में आई हो। और पाकिस्तान में ऐसी एक ही जमात है और वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी, नून लीग, एमक्यूएम। इनका तो खमीर ही मफाद परस्ती से, लूट मार से उठा है। इन्होंने आने के फौरन बाद यही काम शुरू कर देना है, और ऊपर से IMF की शराइत है। उसका नतीजा ये होगा कि पाकिस्तान में बिजली के रेट, गैस के रेट, पेट्रोल डीजल के रेट, आटे चीनी, हर चीज के रेट जो है वो मजीद महंगे हो जाएंगे, मिलावट अरूज पर होगी। और उसका नतीजा ये होगा कि अवाम जो पहले ही परेशान हाल है, पहले ही सख्त इश्तियाल में है कि उनका मैंडेट चोरी कर लिया गया है, वो अब जब बाहर निकलेंगे तो फिर आप देखेंगे कि सूरत हाल इनके बिल्कुल ही कंट्रोल में नहीं रहेगी। नवाज शरीफ को चूंकि उन्होंने झूठ बोलकर बुलाया था, शहबाज शरीफ ने एक झूठा वादा करके अपने भाई से भी झूठ बोला, अंदाजा कर लें कि इस्टेब्लिशमेंट को राजी करने के लिए, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट से भी झूठ बोला। उन्होंने कहा कि नहीं जी मैं कर लूंगा राजी सबको। अब हर किसी को राजी कर सकते हैं आप उस वक्त तक, अगर आप झूठ बोल रहे हो उस वक्त तक जब तक आपने सिर्फ वादे करने हो। जब आपने फिर कुछ करके दिखाना हो, उन वादों पर अब अमल करने का वक्त आएगा तो हर तरफ से कहा जाएगा जनाब आपने तो हमसे ये वादा किया था। इस्टेब्लिशमेंट कहेगी आपने तो ये वादा किया था। नवाज शरीफ तो नाराज हो चुके हैं, उनसे जो वादा किया उन्हें पता लगा कि मेरे पहले तो कुछ भी नहीं है, मेरी बेटी को वजीर आला तो बना दिया है, लेकिन आगे से मुल्क के हालात ऐसे होने जा रहे हैं कि वो क्या करेगी। मुल्क की मईशत जब तबाह खुन होगी तो क्या सूबाई हुकूमत परफॉर्म करेगी। और एक ऐसी हुकूमत जिसमें पूरी पार्टी का मकसद एक नुकाती एजेंडा है, लूट मार,
مزید لوٹ مار اور پھر اس سے بھی زیادہ لوٹ مار، یہی پیپلز پارٹی کا فارمولہ ہے۔ تو ان حالات میں اوپر سے دھاندلی کے خلاف جو ایک ایجیٹیشن ملک گیر اتحاد تیار ہو رہا ہے، آپ کو ہم نے پچھلی ویڈیوز میں بھی بتایا تھا، تو وہ جب ایک طرف سے وہ ایک بہت بڑا احتجاجی پروگرام شروع ہو چکا ہوگا، اوپر سے یہ ان کے پاس مہنگائی کرنے کے سوا کوئی آپشن نہیں ہوگا، تو عوام کیا کریں گے؟ عوام تو لا محالہ پہلے سے بھی زیادہ آتش فشاں بن کر باہر نکل آئیں گے، اور ایسا ہی ہونے جا رہا ہے۔ اور پروفیسر غنی جاوید نے جو پیش گوئی کی ہے کہ پلوٹو جو پاکستان کی مخالفت والے خانے میں آ گیا ہے اور پاکستان میں ہڑتال، سیاسی عدم استحکام، معاشی عدم استحکام کا دورہ ہوگا، اور ایک اپنی طرف سے یہ کام درست کرنے کی کوشش کریں گے شہباز شریف، انہیں ہر کام الٹا پڑ جائے گا، ایسا کہنا ہے پروفیسر غنی جاوید کا۔ اور اس صورتحال سے مایوس ہو کر نواز شریف وطن واپس نہیں، وطن تو ان کا اب صحیح بات ہے کہ لندن ہی ہے، اب لندن واپس جا رہے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پھر قطر کو یا دبئی کو اپنا نیا مرکز بنائیں اور لندن نہ جائیں اور وہاں سے بیٹھ کر حکومت کنٹرول کرنے کی کوشش کریں۔ بہرحال وہ پاکستان کے اندر نظر نہیں آ رہے اپریل کے بعد، ایسا کہنا ہے پروفیسر غنی جاوید کا۔ اور یہ بھی کہا ہے انہوں نے کہ جو عدالتیں ہیں وہ بڑا زوردار کردار ادا کریں گی، اور ایسا ممکن ہے کہ جو پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے وہ انہیں اگلے چند ماہ کے دوران واپس مل جائے، اور اس دوران فیصلے ایسے آ جائیں کہ عمران خان کے خلاف جو فیصلے دیے گئے ہیں ان کی سزائیں معطل ہو جائیں، اور انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت مل جائے اور وہ الیکشن لڑ کے اسمبلی میں پہنچ جائیں۔ بڑی پیش گوئی ناظرین کہ عمران خان ضمنی الیکشن لڑ کر اسمبلی میں پہنچ سکتے ہیں، اور جو ہی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ سے جو ان کے فارم 45 والی نشستیں ہیں، جو جیتی ہوئی نشستیں ہیں، پی ٹی آئی کو جو ہی واپس ملیں گی، مرکز میں بھی اور پنجاب میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت بن جائے گی، اور عمران خان ستمبر میں دوبارہ وزیر اعظم پاکستان بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ کہنا ہے پروفیسر غنی جاوید کا اپنی تازہ ترین پیش گوئیوں میں، اور یہ بہت بڑی پیش گوئی ہے ناظرین۔ اور اگر صورتحال ایسی ہوتی ہے تو جو دوسری پیش گوئی ہے کہ شریف خاندان نے پھر سارا کچھ سمیٹ کر، سب کچھ لپیٹ کر باہر بیرون ملک چلے جانا ہے، تو پھر پاکستان میں ان کے پلے تو ہوگا کچھ نہیں، اور یہی ان کے لیے آخری حل رہ جائے گا۔ ناظرین اب بات کرتے ہیں کہ جو مقابلہ ہونے جا رہا ہے رمضان المبارک کے دوران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اور وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف کے درمیان، وہ کیا مقابلہ ہے؟ ناظرین وہ مقابلہ ہے غریب عوام کو اور عوام کو ریلیف فراہم کرنے کا۔ رمضان المبارک کے دوران آپ کو پتہ ہے اور عید کے موقع پر جو ہماری تاجر برادری ہے وہ مہنگائی کی حد کر دیتی ہے، اور اس بار بھی ایسا ہی ہوگا۔ اب دونوں حکومتوں کا یہ امتحان ہے کہ کس طریقے سے وہ اس مصنوعی مہنگائی اور مصنوعی قلت کی لہر پر قابو پاتے ہیں، پوائنٹ نمبر 1۔ اور پوائنٹ نمبر 2 یہ ہے کہ آپ جو ریلیف پیکج دیں گے یوٹیلٹی سٹور کے ذریعے اور صوبائی حکومتوں کے ذریعے، جو غریب عوام کو رمضان پیکج بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اس کو کرپشن فری ہونا چاہیے، اور اس میں ملاوٹ وغیرہ نہیں ہونی چاہیے، اور اس میں لوٹ بار بھی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ 3 اہم پوائنٹ ہیں، لیکن بابا جی داتا دربار والوں نے یہ فرمایا ہے کہ جو محترمہ مریم نواز شریف اور مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے، پنجاب حکومت، اس کا جو رمضان پیکج ہوگا اس کے حوالے سے بہت سی شکایات منظر عام پر آتی ہوئی وہ دیکھ رہے ہیں، اور میڈیا پر ان خبروں کا ایک کوہرام مچا ہوا ہوگا۔ کہیں یہ کہا جا رہا ہوگا کہ جناب رمضان پیکج کے تحت یا یوٹیلٹی سٹور کے ذریعے جو آٹا دیا گیا ہے اس میں ملاوٹ ہے بہت بڑے پیمانے پر۔ کبھی یہ خبر آئے گی کہ جناب جو آٹے کے تھیلے ہیں، ریلیف پیکج کے آٹے کے تھیلے، وہ کسی ہوٹل سے برآمد ہو گئے ہیں، وہ کسی دکان یا گودام سے برآمد ہو گئے ہیں، کیونکہ اس میں بڑے پیمانے پر کرپشن ہو رہی ہے۔ کبھی ناظرین یہ خبر آئے گی کہ یوٹیلٹی سٹور کی جو چینی ہے وہ غریب عوام کو نہیں بیچی گئی، بلکہ کسی تاجر کو یا کسی سرمایہ دار کو یا کسی مڈل مین کو بیچ دی گئی ہے، اور وہاں سے وہ چینی برآمد ہو رہی ہوگی، کہیں سے گھی سستا برآمد ہو رہا ہوگا، کیونکہ یہ لوٹ مار بہت زیادہ مچے گی۔ جو وزیر اعظم شہباز شریف کا ریلیف پیکج ہوگا یوٹیلٹی سٹور کے ذریعے، اور محترمہ مریم نواز شریف کا جو ریلیف پیکج ہوگا ضلعی انتظامیہ کے ذریعے، اس میں بہت بڑے پیمانے پر کرپشن کے جو مناظر ہیں وہ دیکھنے والی آنکھوں کو، کیونکہ انہیں چند ہفتے پیشگی یا 1 ماہ یا 2 ماہ بعد کے حالات بھی اپنے
रूहानी हवाले से पहले नज़र आ जाते हैं। ये आपको जानते ही हैं कि मुख्तलिफ रूहानी उलूम हैं जिसके तहत वो देख लेते हैं कि क्या हो रहा है आने वाले दिनों में। तो उन्हें यही मंजर दिखाया गया है कि पंजाब में जो पंजाब हुकूमत का रिलीफ पैकेज है, रमज़ान पैकेज है, और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जो रिलीफ पैकेज है उसमें बड़े पैमाने पर करप्शन हो रही है। दूसरी तरफ बाबा जी का ये फरमाना है कि इसके मुकाबले में जो अली अमीन गंडापुर और इमरान खान का जो प्लान है अवाम तक रिलीफ पैकेज पहुंचाने का, वो बहुत शफाफ होगा और उसमें लोगों को इस तरीके से रिलीफ दिया जाएगा, या तो नकद पैसे एहसास प्रोग्राम के जरिए दे दिए जाएंगे, या इस तरीके से उनकी इमदाद की जाएगी कि कोई उसमें घपला होगा भी नहीं और अवाम भी खुश और मीडिया भी राजी के वाकई यार इसमें कोई गड़बड़ नहीं हो रही। और उसमें वो क्या क्या फार्मूले इस्तेमाल करते हैं ये तो जब वक्त आएगा तो आपको पता चलेगा। लेकिन बाबा जी ने जो अब बताया है कि जो अल्लाह वाले देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में रमज़ान कैसा होगा, वो ये कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में रमज़ान इतना अच्छा होगा कि गैर रवायती तरीके से लोगों की मदद की जाएगी, और उसके साथ साथ जो मसाजिद हैं और जो नमाज तरावी के इज्तिमात हैं और जो इमाम मस्जिद साहिबान हैं उनकी मदद, माली मदद करने का और मसाजिद की माली मदद करने का हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा कोई नया प्रोग्राम शुरू करेंगे अली अमीन गंडापुर। और आवाम को नकदी यानी ईदी या रमज़ान का पैकेज या कोई ऐसी चीज़ आवाम तक भी डायरेक्ट पहुँचाई जाएगी जो गरीब लोग हैं, और जिसकी वजह से लोग अशकार उठेंगे और हर तरफ सोशल मीडिया पर और दूसरे मीडिया पर जो मेन स्ट्रीम मीडिया है हर तरफ ये कहा जाएगा कि वाकई भाई अली अमीन गंडापुर को तो लोग समझ रहे थे कि ये सिर्फ एक बदमाश टाइप किस्म का या गुंडा आदमी है, लेकिन ये तो गुंडा नहीं, ये तो बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है और इसने करप्शन फ्री इमदाद फराहम करके दिखा दी है गरीबों को, और ऐसे ऐसे शोबों में इमदाद दी है कि जिसका पिछले 75 वर्षों में आज तक किसी ने सोचा भी नहीं था। ख़ास तौर पर मसाजिद को बिजली के बिल की मद में या इमाम मस्जिद की तनख्वाह की मद में, और ये ऐसे ऐसे इमदादी पैकेज शुरू करेगा अली अमीन गंडापुर के लोग अश कर उठेंगे। और ये जो मुकाबला है, जिस तरह हमने इस वीडियो के शुरू में आपको बताया कि ये मुकाबला अली अमीन गंडापुर मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ से जीत जाएगा, ये बड़ी पेशगोई की है बाबा जी दाता दरबार वालों ने। और अब आखिर में नाज़रीन सुन लें कि अफगानिस्तान में एक बड़ी अच्छी पेशरफ्त हुई है, और वो यूं हुआ है कि जो अफगान वज़ीर आज़म हैं उन्होंने और जो दीगर सरकर्दा उनके उलमा कराम हैं, जो बड़े बड़े वज़रा हैं काबीना के अहम और ताकतवर वज़रा, उन्होंने TTP के जो लीडरशिप है अफगानिस्तान में मौजूद है उसको बुलाया है, उनके साथ एक इजलास किया है और उन्हें ये कहा है कि अब आपने पाकिस्तान में कोई अस्करी कार्रवाई नहीं करनी, कोई दहशतगर्दी नहीं करनी, क्योंकि हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। आपकी इन कार्रवाइयों से पाकिस्तान के अवाम के दरमियान और अफगान तालिबान की हुकूमत के दरमियान, पाकिस्तान की हुकूमत के दरमियान और अफगान तालिबान की हुकूमत के दरमियान, पाकिस्तान के उलमा कराम के दरमियान और दीनी जमातों के दरमियान और अफगान तालिबान की हुकूमत के दरमियान, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान और अफगान तालिबान की हुकूमत के दरमियान, चारों हवालों से जो खलीज है, जो नफरतें हैं वो बहुत बढ़ गई हैं और मज़ीद बढ़ती जा रही हैं, और इससे ज़्यादा अब हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि आखिरकार पाकिस्तान ही है जिसने हर आजमाइश की घड़ी में पिछले 40-50 वर्षों के दौरान जब अफगानिस्तान पर गैर मुल्की कब्जे हुए, पाकिस्तान मेज़बान बना, पाकिस्तान वाले अंसार बने। जब अफगान महाजिर थे तो पूरा पाकिस्तानी कौम ने अंसार मदीना वाले जज्बे का इजहार किया और 40-40, 50-50 लाख अफगान महाजिरीन की मेज़बानी की। पाकिस्तान की हुकूमत ने भी, पाकिस्तान की दीनी व सियासी जमातों ने भी और पाकिस्तान के आम लोगों ने भी खुले दिल से खुश आमदीद कहा और अपने साथ रखा, और कभी किसी जगह पर पाकिस्तान के न पंजाब में, न खैबर पख्तूनख्वा में, न बलूचिस्तान में, न सिंध में, न कराची में, न गिलगित बल्तिस्तान में, किसी भी जगह पर किसी अफगान महाजिर को ये तासुर नहीं मिलता था कि वो किसी गैर मुल्क में है। वो ये समझते थे कि हम अपने ही मुल्क में हैं। तो एक ऐसा मुल्क जिसने दोस्ती और हमसायगी की का हक अदा करते हुए इंतहा कर दी कुर्बानियों की, अगर वहाँ पर दहशतगर्दी हो और उस दहशतगर्दी के हवाले से ये कहा जाए कि इस दहशतगर्दी में मुलव्वस लोगों को
مہمان بنا کر رکھا ہوا ہے افغان حکومت نے، افغان طالبان کی حکومت میں، تو یہ ہم سب کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ بہت جذباتی گفتگو ہوئی ہے ناظرین، اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے اب یہ دہشت گردی کا جو یہ سلسلہ ہے یہ رک جائے گا، نہ یہ ٹی ٹی پی کو پاکستان میں دہشت گردی کرنے کی اجازت دی جائے گی افغانستان کی سرزمین سے، اور نہ ہی جو بی ایل اے ہے، جو بلوچ علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں، عسکریت پسند، انہیں یہ اجازت ہوگی کہ وہ افغانستان کی سرزمین سے یا ایران کی سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں کو منظم کریں۔ اس حوالے سے جو خبر آئی ہے ناظرین، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو مولانا سمیع الحق مرحوم، جو پاکستان کے بہت عظیم عالم دین تھے اور جے یو آئی سین کے سربراہ تھے، بانی سربراہ، ان کے صاحبزادے مولانا حامد الحق کی سربراہی میں جمعیت علماء اسلام سمیع الحق گروپ کا ایک وفد گیا ہے افغانستان میں پچھلے دنوں، اور اس کی سربراہی جو مولانا حامد الحق کر رہے تھے، جو مولانا سمیع الحق کے صاحبزادے ہیں۔ اس وفد نے جا کر جب افغان طالبان کی حکومت سے بات کی کہ دیکھیں جناب، ہم نے آپ کے لیے کیا کیا قربانیاں نہیں دی، بلکہ جو افغان طالبان کی بڑی تعداد ہے ناظرین، وہ مولانا سمیع الحق کا جو مدرسہ ہے، مدرسہ حقانیہ اکوڑا خٹک میں، اسی سے فارغ التحصیل ہے، اور ہزاروں طالبان یا لاکھوں بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ طالبان رہنما اور طالبان فوجی اور طالبان مجاہد اس مدرسے کے اور دیگر پاکستانی مدارس کے پڑھے ہوئے ہیں۔ تو ایک بہت قریبی اور محبت بھرا تعلق ہے ان علماء کرام کا اور ان دینی جماعتوں کا افغان طالبان سے۔ تو انہوں نے جب جا کر یہ شکوہ کیا کہ دیکھ لیں کہ جناب ہم نے بھی دوستی کی انتہا کر دی اور آپ دیکھیں ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں، تو اس دوران پھر یہ ساری بات ہوئی کہ جناب ہم خود اس بات کو سمجھتے ہیں، اور ہم نے فلاں تاریخ کو فلاں لوگوں کو، انہوں نے باقاعدہ ٹی ٹی پی کے عہدیداروں کے نام لیے کہ جن کو بلا کر انہیں سمجھایا گیا اور انہیں کہا گیا کہ جناب انف از انف، اب بہت ہو گئی ہے، اب ہم اس سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتے۔ ہاں، اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم درمیان میں پڑیں اور آپ کی کوئی صلح کریں، کوئی درمیانی کردار ادا کریں، اس کے لیے تو ہم حاضر ہیں، اس میں آپ سے ہم تعاون کریں گے۔ اب یہ جو عسکریت ہے، اس میں ہماری طرف سے اب زیرو ٹالرنس ہوگی۔ ناظرین، یہ بہت اچھی خبر تھی، ہم نے کہا کہ آپ تک ضرور پہنچائی جائے۔ ایسی ہی ایکسکلوسیو خبروں، پیش گوئیوں اور حالات و واقعات کے ساتھ ہم جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا، تاکہ ایسی ہی ہماری ایکسکلوسیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔